रब्बी श्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरन मिन अहली रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन आमीन या इलाही आमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज इंशाअल्लाह हम अपने सबक का आगाज़ सूरत अल-बक़रा की आयत नंबर 213 से करेंगे और देखेंगे कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हमारे लिए इसमें क्या अहकामात रखे हैं। इंशाअल्लाह इस आयत में हम ये देखेंगे कि लोगों के दरमियान इख्तलाफात क्यों हो रहा है और क्यों होता रहा है। ये एक बहुत अहम मज़मून है, इसलिए कि दुनिया में वहदत अदियान मीन्स के तमाम दीन जो हैं वो एक ही दीन है। इसका जो फ़लसफ़ा कुछ लोगों की तरफ से पेश होता है, इसका एक हिस्सा तो सही है और एक हिस्सा गलत भी है। सही कौन सा है और गलत कौन सा है वो इंशाअल्लाह इस आयत से हमें मालूम हो जाएगा। आयत नंबर 213 में अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कानन नासु उम्मतन वाहिदा, कि तमाम इंसान एक ही उम्मत थे। अब देखिए कि इसमें तो कोई शक नहीं है कि इब्तिदा में सब के सब इंसान एक ही उम्मत से थे। तमाम इंसान हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की नस्ल से हैं और हज़रत आदम नबी हैं। चुनाचे उम्मत तो एक ही थी जब तक इनमें गुमराही पैदा नहीं हुई, इख्तलाफात पैदा नहीं हुए, शैतान ने कुछ लोगों को नहीं बतलाया। उस वक़्त तक तो तमाम इंसान एक उम्मत थे, फिर इनमें इख्तलाफ हुए और अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं तो अल्लाह ने अपने नबी भेजे जो खुशखबरी सुनाते और ख़बरदार करते हुए आए। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने अंबिया इकराम का सिलसिला जारी फरमाया जो नेकोकारों को बशारत देते थे, यानी कि जो नेक लोग होते थे उन्हें वो खुशखबरियाँ देते थे, और गलत जो काम करते थे, जो गुनाह के काम करते थे, उनको ख़बरदार करते थे। और फिर अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते और उनके साथ अपनी किताब नाजिल फरमाई हक़ के साथ, ताकि वो फ़ैसला कर दे लोगों के माबैन उन अमूर में जिनमें उन्होंने इख्तलाफ किया। और फिर अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते और किताब में इख्तलाफ नहीं किया मगर इन्हीं लोगों ने जिन्हें ये दी गई थी इसके बाद कि उनके पास रोशन हदायत आ चुकी थी, महज आपस की ज़िद की सबब। अब यहाँ पे ये गौर कीजिए कि बग़यन का लफ्ज़ जो है वो आयत नंबर 19 में भी आ चुका है। वहाँ इसकी वजाहत भी की जा चुकी थी कि दीन में इख्तलाफ का असल सबब यही ज़िद होती है कि इंसान में अपने आप को ऊंचा दिखाने की जो तलब और उमंग होती है, उस हक़ को कबूल करने में मज़ाहमत करती है। दूसरों की बात मानना नफ्स इंसानी पर बहुत मुश्किल होता है। आदमी कहता है कि मैं उसकी बात क्यों मानूं, ये तो मेरी ही तरह का बंदा है, ये मेरी क्यों ना माने। इंसान के अंदर जहाँ अच्छे रुझानात रखे गए हैं वहाँ बुरी उमंगें भी रखी गई हैं। चुनाचे इंसान के बातन में हक़ व बातिल की एक जंग चलती है, इसी तरह की जंग इंसान के बाहर भी चलती है। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कि जब इंसान में इख्तलाफात रूनुमा हुए तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने अपने नबियों को भेजा जो खुशखबरियाँ देने वाले और डराने वाले बनकर आए। और फिर अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं बस अल्लाह ने हदायत बख्शी उन लोगों को जो ईमान लाए उस हक़ के मामले में जिनमें लोगों ने इख्तलाफ किया था अपने हुक्म से। और अल्लाह सुब्हानहू व तआला हदायत देता है जिसको चाहता है सीधी राह की। अब यहाँ पे ये देखिए कि अल्लाह ही है जो अपनी मशीयत और हिकमत के तकाज़ों के मुताबिक जिसको चाहता है राह रास्त दिखा देता है। अब आयत नंबर 214 में हम देखेंगे कि ये बहुत सख्त आयत है जो बड़ी लर्जा देने वाली आयत है। सहाबा इकराम में से एक बड़ी तादाद महाजरीन की थी जो मक्का की सख्तियाँ झेल कर आए थे। उनके लिए अब जो भी मराहल आइंदा आने वाले थे वो भी कोई ऐसे मुश्किल नहीं थे, लेकिन जो हज़रात मदीना मुनव्वरा में ईमान लाए थे यानी अंसार, उनके लिए तो ये नई नई बात थी, इसलिए कि उन्होंने तो वो सख्तियाँ नहीं झेली थी जो मक्का के महाजरीन ने झेली थी। अब हकीकत में अंसार को बताया जा रहा है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाना फूलों की सेज नहीं है, यानी वो बहुत आसान नहीं है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं अम हसीबतुम अन तदखुलुल जन्नह, क्या तुमने यूं ही समझ रखा है कि तुम जन्नत में दाखिल हो जाओगे, हालांकि अभी तक तुम्हारे ऊपर वो हालात और वाक़यात पेश नहीं आए जो तुमसे पहलों पर आए थे। मस्सतहुमुल बअसाउ वद्दर्राउ वज़ुलज़िलू हत्ता यक़ूलु रसूलु वल्लज़ीना आमनू माहू मता नस्रुल्लाह, के पहुंची उनको सख्त भूख, तकलीफ और वो हला मारे गए, यहाँ तक कि वक्त का रसूल और उसके साथी अहले ईमान पुकार उठे कि कब आएगी अल्लाह की मदद। अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं अब उन्हें ये खुशखबरी दे दी गई है कि आगाह हो जाओ, यकीनन अल्लाह की मदद करीबी है।
یعنی اللہ تو اہل ایمان کو آزماتا ہے، اسے کھوٹے اور کھرے کو علیحدہ کرنا ہے۔ یہ وہی بات ہے جو اس سے پہلے 19ویں رکوع کے بالکل آغاز میں آ چکی کہ وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ، کہ ہم تمہیں لازماً آزمائیں گے کسی قدر خوف سے، بھوک اور مال و جان اور ثمرات کے نقصان سے۔ یہ کوئی پھولوں بھرا راستہ نہیں ہے، پھولوں کی سیج نہیں ہے، حق کا راستہ کانٹوں بھرا راستہ ہے، کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے تو فرما دیا کہ ہم ضرور بر ضرور تمہیں آزمائیں گے۔ اس راستے میں اللہ کی مدد ضرور آتی ہے، لیکن آزمائشوں اور قربانیوں کے بعد آتی ہے۔ چنانچہ صحابہ اکرام رضی اللہ عنہم اجمعین کو پھر سورۃ الصف میں فتح و نصرت کی خوشخبری سنائی گئی، جبکہ غزوہ احزاب واقعہ ہو چکا تھا اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے ساتھی اہل ایمان رضی اللہ عنہم اجمعین شدید ترین امتحان سے کامیابی کے ساتھ گزر چکے تھے، تب انہیں خوشخبری دی گئی تھی۔ اور آیت نمبر 215 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں یسألونک ماذا ینفقون، کہ یہ آپ سے پوچھتے ہیں کہ کیا خرچ کرے، یعنی انفاق کے لیے جو کہا جا رہا ہے تم کیا خرچ کرے، کتنا خرچ کرے۔ انسان بھلائی کے لیے جو بھی خرچ کرے تو اس میں سب سے پہلا حق کن کا ہوگا؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ کہہ دیجئے کہ جو بھی تم خرچ کرو مال و اسباب میں سے تو والدین، رشتہ دار، یتیموں، مسکینوں اور مسافروں کے لیے خرچ کرو، اور سب سے پہلا حق والدین کا ہے، اس کے بعد قرابت دار، یتیموں، مسکینوں اور مسافروں کا حق ہے۔ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جو خیر بھی تم کماؤ گے اللہ اس سے اچھی طرح باخبر ہے۔ تم جو بھی اچھا کام کرو گے تو جان لو کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کو اس کا علم ہے، ضرورت نہیں ہے کہ دنیا اس سے واقف ہو۔ تمہیں اگر اللہ سے اجر لینا ہے تو وہ راتوں کے اندھیرے میں بھی تمہیں دیکھ رہا ہے۔ اگر تمہارے دائیں ہاتھ نے دیا ہے تو بائیں ہاتھ کو پتہ نہ چلے تو اللہ کو تو پھر بھی پتہ چل جائے گا۔ تو تم خاطر جمع رکھو، تمہاری ہر نیکی اللہ کے علم میں ہے اور وہ اسے ضائع نہیں کرے گا۔ اور آیت نمبر 216 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کتب علیکم القتال، کہ مسلمانوں اب تم پر جنگ فرض کر دی گئی ہے اور وہ تمہیں گراں گزر رہی ہے۔ اب یہاں پہ ایک اور بات بھی غور کیجئے کہ سورت بقرہ سے پہلے سورت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نازل ہو چکی تھی اور اس میں قتال کی فرضیت آ چکی تھی، چنانچہ اس سورت کا ایک نام سورت القتال بھی ہے۔ لہٰذا اس حوالے سے کچھ لوگ پریشان ہو رہے تھے، خاص طور پر منافقین یہ کہتے تھے کہ ہم صلح صفائی سے کام لیں، بس دعوت و تبلیغ کے ذریعے سے لوگوں کو سیدھے راستے کی طرف لائیں، یہ جنگ کرنا اور لڑائی کرنا کوئی اچھا کام نہیں ہے، اس میں تو بہت خرابی ہے۔ ایسے مسلمان جن کا ایمان قدرے کمزور تھا، اگرچہ وہ منافق نہیں تھے لیکن ان کا ایمان ابھی پختہ نہیں تھا، ابھی تازہ ایمان لائے تھے اور تربیت کے مراحل سے ابھی نہیں گزرے تھے۔ ان میں سے بعض لوگوں کے دلوں میں سوال یہ پیدا ہو رہا تھا کہ یہاں قتال کی فرضیت کے لیے کتبہ کا لفظ آیا ہے، اس سے پہلے یہ لفظ جو ہے یہ روزے، قصاص اور وصیت کے ضمن میں آ چکا، جیسے کہ ہم نے پہلے پڑھا تھا کہ کتب علیکم الصیام، کتب علیکم القصاص۔ تو اسی طرح سے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہاں پر بھی فرمایا کہ تم پر جنگ فرض کر دی گئی ہے اور وہ تمہیں بری لگ رہی ہے، اور ہو سکتا ہے کہ تم کسی شے کو ناپسند کرو اور وہ تمہارے لیے بہتر ہو، اور ہو سکتا ہے کہ تم کسی چیز کو پسند کرو حالانکہ وہی تمہارے لیے بری ہو، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ جانتے ہیں تم نہیں جانتے ہو۔ تم اپنی عقل پر ایمان نہ رکھو، اللہ کی وحی پر ایمان رکھو، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ایمان رکھو۔ جس وقت کے لیے جو حکم موضوع تھا وہی تمہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے دیا گیا ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سب کے لیے آسانیاں کرے۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔